अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। मेरा नाम लाइबा खान है और आज से मैं अपना एक न्यू चैनल शुरू कर रही हूँ जिसका नाम खौफनाक वाक़यात है, जिसमें मैं आप सब से लोगों के साथ उनकी ज़िंदगी में बीते हुए कुछ खौफनाक और सच्चे वाक़यात शेयर करूँगी, जो उम्मीद करती हूँ कि आप सबको पसंद आएंगे। तो लिसनर्स, शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और अपने वाक़यात भी मुझसे शेयर करें ताकि आने वाले और वीडियोस में मैं आपके वाक़यात अपने लिसनर्स के साथ शेयर कर सकूं। तो लिसनर्स, बढ़ते हैं आज के पहले वाक़ये की तरफ। तो लिसनर्स, आज का पहला वाक़या मेरी वालिदा ने मुझसे शेयर किया। ये वाक़या मेरे छोटे चाचा के साथ पेश आया जब वो सऊदी अरब से पाकिस्तान हमारे घर में रहने आए हुए थे। मुहर्रम का महीना था। चाचा काफ़ी साल बाद पाकिस्तान वापस आए थे, तो उनका अपने दोस्तों के साथ मिलने का प्रोग्राम बना। चाचा जब वापस आए तो उन्होंने मेरी वालिदा को बताया कि कल उनका अपने दोस्तों के साथ हलीम बनाने का प्रोग्राम है, तो वो रात अपने दोस्तों के साथ ही रहेंगे और सुबह फजर तक वापस आएंगे। अगले दिन रात 11 बजे तक चाचा घर से निकले और घर की एक चाबी अपने साथ लेकर वो अपने दोस्तों की तरफ चले गए। मेरी वालिदा बताती हैं कि रात तहज्जुद के वक्त जब उनकी आँख खुली तो चाचा के कमरे की लाइट ऑन थी और चाचा बेड पे दरे सहमे बैठे थे। वालिदा उनके पास गईं और पूछा कि तुम तो सुबह आने वाले थे, इस वक्त कैसे आ गए और इतने डरे हुए क्यों हो? चाचा पहले तो खौफ से कुछ बोल नहीं रहे थे। वालिदा ने उन्हें पानी पिलाया और दोबारा उनसे सवाल किया, जिस पर चाचा उस वक्त सिर्फ इतना बोले कि भाभी, मैं सुबह आपको सब बताता हूँ, आप प्लीज़ कमरे की लाइट मत बंद कीजिएगा। अगले दिन नाश्ते की टेबल पर चाचा ने बताया कि रात जब वो दोस्तों के साथ हलीम की देग बनाने की तैयारी कर रहे थे तो उनके एक दोस्त, जिसका फर्जी नाम हम उस्मान रख लेते हैं, उन्हें आने में देर हो गई। ये सब दोस्त उनका इंतज़ार कर रहे थे कि वो आए तो बस बनाना शुरू करें। कुछ देर बाद चाचा की जब नज़र पड़ी तो उनका वही दोस्त उस्मान गली से चलता हुआ आ रहा था। गली काफ़ी लंबी थी और अंधेरा होने के वजह से शुरू में तो इतना कुछ खास नज़र नहीं आया, पर जैसे ही उस्मान थोड़ा करीब आया तो चाचा ने देखा कि उस्मान के पीछे एक औरत चलती हुई आ रही है। औरत ने दुल्हन का लिबास पहना हुआ था और घूंघट डाला हुआ था। वो उनके दोस्त के साथ उनके पीछे पीछे आ रही थी। चाचा ने सब दोस्तों से बोला कि वो देखो, उस्मान के पीछे कोई औरत चलती हुई आ रही है। तमाम दोस्तों ने जब उसकी तरफ देखा तो उनमें से एक दोस्त ने चिल्लाकर कहा, उस्मान, पीछे देखो।
تمہارے پیچھے کون ہے؟ چاچا بتاتے ہیں کہ جیسے ہی عثمان نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو اسی وقت اس عورت کا گھونگھٹ اس کے چہرے سے ہٹا اور وہ ایک انتہائی بھیانک عورت تھی۔ اس کا سارا چہرہ جلا ہوا تھا اور اس کی آنکھیں ہی نہیں تھیں۔ جیسے ہی عثمان کی نظر اس کے پیروں پر پڑی تو اس نے دیکھا کہ اس کے پیر الٹے تھے اور وہ زمین سے تھوڑا اوپر تھے۔ عثمان یہ دیکھتے ہی وہیں گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ یہ منظر چاچا اور ان کے تمام دوستوں نے بھی دیکھ لیا تھا۔ سارے دوست کافی زیادہ خوفزدہ ہو گئے اور چلانے لگے۔ شور سن کر اگلی گلی کا چوکیدار بھاگتا ہوا آیا تو اس نے بھی یہ منظر دیکھا۔ وہ چلایا کہ آیت الکرسی پڑھو، پر تمام دوست اتنا گھبرا گئے تھے اور ڈرے ہوئے تھے کہ کسی کو بھی کوئی بھی دعا یاد نہیں آ رہی تھی۔ چوکیدار پھر خود ہی آیت الکرسی پڑھتے ہوئے عثمان کی طرف بڑھنے لگا۔ آیت الکرسی سنتے ہی اس مخلوق نے زوردار چیخ ماری اور ہوا میں اوجھل ہو گئی۔ چوکیدار نے پھر عثمان کو ہوش میں لانے کی کوشش کی اور دعا پڑھتے ہوئے پانی اس کے چہرے پر چھڑکا تو وہ کچھ دیر بعد ہوش میں آیا اور بہت زیادہ خوفزدہ تھا۔ اس سے کچھ بھی بولا نہیں جا رہا تھا۔ ہم سب کا بھی خوف کے مارے برا حال تھا۔ چوکیدار نے ہم سب کو بھی پانی پلایا اور بتایا کہ یہ عورت اکثر ان گلیوں میں دکھتی ہے۔ یہ لڑکا بہت خوش قسمت ہے کہ بچ گیا، ورنہ پیچھے پلٹ کر دیکھنے پر یہ مخلوق نقصان پہنچا دیتی ہے۔ اکثر یہ مخلوق بہت سے لوگوں کو نظر آئی ہے اور نقصان بھی پہنچا چکی ہے۔ میرے چاچا کے وہ دوست جس کا گھر اس گلی میں تھا، وہ کچھ ٹائم پہلے ہی وہاں شفٹ ہوئے تھے اور انہیں اس بات کی خبر نہیں تھی۔ میری والدہ بتاتی ہیں کہ چاچا بتاتے تھے کہ ان کے وہ دوست جس نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تھا، وہ کافی مہینوں تک بہت بیمار رہے تھے اور اکیلے رہنے اور گھر سے نکلنے پر بھی کافی زیادہ ڈرتے تھے۔ میرے چاچا بھی آج تک اپنے اس دوست کے گھر اکیلے جانے میں بہت خوف محسوس کرتے ہیں۔ وہ ہمیشہ کسی نہ کسی دوست کے ساتھ ہی وہاں جاتے ہیں۔ تو لسنرز، آج کا یہ واقعہ آپ سب کو کیسا لگا مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور میرے ان خوفناک واقعات کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں تاکہ میں روزانہ اسی طرح آپ سب کے لیے خوفناک اور سچے واقعات لاتی رہوں۔ اپنے خوفناک واقعات مجھ سے شیئر کرنے کے لیے نیچے دیے گئے ای میل آئی ڈی پر سینڈ کریں اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ آخر میں یہ کہوں گی کہ نماز کی پابندی کریں،
چھوٹی چھوٹی دعاؤں کو روز کا معمول بنا لیں اور اپنے بچوں کو بھی سکھائیں۔ گھر سے باہر نکلتے وقت آیت الکرسی کا حصار ضرور کریں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔